अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आइए आज आपको मैं एक दिलचस्प कहानी सुनाता हूं। हालांकि ये सिर्फ एक कहानी है, लेकिन इसमें एक बड़ी सच्चाई है। यानी भले ऐसा रियल में हुआ ना हो, लेकिन रियल में एक दिन ऐसा होने वाला है। इसलिए आज की कहानी बड़ी दिलचस्प है, सबक आमोज है। आप वादा करें कि आप इसे पूरा सुनेंगे और शेयर करेंगे, क्योंकि आज आपको जिंदगी का एक बहुत बड़ा सबक मिलने वाला है। ठीक है, तो कहानी यह है कि एक बादशाह का आखिरी वक्त आया, यानी वो मर्जुल मौत, यानी आखिरी मरने के बिल्कुल करीब आ गया। तो उसने सारे वजीरों को जमा किया और जमा करके उसने आखिरी वसीयत की कि देखो, मेरे बाद बादशाह वो बनेगा जो एक रात कब्र में सोएगा, उसे सुबह बादशाह बना दिया जाए। ये मेरी वसीयत है। ये वसीयत करके वो बादशाह मर गया, यानी बादशाह का इंतकाल हो गया। लेकिन इस अजीब वसीयत को पूरा करने के लिए कोई भी तैयार नहीं हुआ। कोई भी एक रात कब्र में कैसे सोएगा? सबको अपनी जान प्यारी है, अपनी जिंदगी प्यारी है। ना कोई दरबारी तैयार हुआ, ना कोई वजीर तैयार हुआ, ना कोई खादिम तैयार हुआ, ना कोई शहरी तैयार हुआ। काफी ऐलान कराए गए, काफी दिन गुजर गए। बहुत दिन गुजर जाने के बाद एक गरीब कुमार, जिसके पास ना घर था, ना कोई दुकान थी, ना कोई जायदाद थी, कुछ भी नहीं था, सिर्फ एक गधा था, वो तैयार हो गया। वो सोचने लगा कि मेरे पास खोने को है ही क्या, अगर बच गया तो बादशाह बन जाऊंगा, और मर गया तो मर गया। उसने दरबार में आकर अपनी ये ख्वाहिश जाहिर की जो बादशाह की वसीयत थी, और कहा कि मैं एक रात कब्र में सोने को तैयार हूं। बहरहाल बादशाह की वसीयत के मुताबिक उस कुमार को कब्र में सुला दिया गया और उस पर मिट्टी डाल दी गई। कुछ ही देर के बाद मुनकर नकीर यानी दो फरिश्ते आए, सवाल और जवाब और हिसाब किताब होने लगा। तो उस गरीब कुमार ने कहा कि मेरे पास तो दुनिया में कुछ भी नहीं था, सिर्फ एक गधा था, तो मुझसे किस बात का हिसाब किताब? तो एक फरिश्ते ने दूसरे फरिश्ते से कहा कि इसका आमाल नामा निकाला जाए। जब उसका आमाल नामा देखा गया तो उस फरिश्ते ने कहा कि तुमने फलाने दिन, फलाने तारीख को, फलाने वक्त पर अपने गधे को भूखा रखा था, क्या यह बात सही नहीं है? कुमार ने थोड़ा याद किया और कहा कि हाँ हाँ, एक बार ऐसा हुआ था, लेकिन वो गलती से हुआ था, मैंने जानबूझकर नहीं किया था। फरिश्ते ने दूसरे फरिश्ते से कहा कि इसको बेजबान जानवर को भूखा रखने के जुर्म में 100 कोड़े लगाए जाए। तो दूसरे फरिश्ते ने जमकर उस गरीब कुमार को 100 कोड़े लगाए। वो बिल्कुल जख्मी हो गया। फिर उसका दोबारा आमाल नामा खंगाला गया। तो फिर दूसरे फरिश्ते ने कहा कि तुमने फलाने वक्त, फलाने दिन और फलानी जगह पर अपने उस बेजबान जानवर गधे पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ डाला था कि नहीं? उस गरीब कुमार ने थोड़ा सोचा और सोचकर कहा कि हाँ हाँ, एक बार ऐसा हुआ था, लेकिन वो मजबूरी में हुआ था, मैंने मजबूरी में किया था। फरिश्ते ने कहा कि इसको बेजबान जानवर को सताने के जुर्म में 200 कोड़े लगाए जाए। उस फरिश्ते ने उस गरीब कुमार को 200 कोड़े सारी रात भर लगाता रहा। बेचारा कुमार लहू लुहान हो गया। सुबह को जब लोगों ने उस गरीब कुमार को कब्र से निकाला ताकि उसे बादशाह बनाया जाए और सारे खजानों की चाबियां उसे थमा दी जाए और पूरे मुल्क की बागडोर उसके हाथ में दी जाए, लेकिन वो गरीब कुमार कब्र से निकलकर सीधे भागा, सरपट भागा। तो लोग बड़े हैरान हुए। लोगों ने उसे जाकर पकड़ा, उससे वजह पूछी, रीजन पूछा। कमाल हो गया, तुमने इतना बड़ा इम्तिहान दिया, तुम रात भर कब्र में सोए और अभी तुमको बादशाहत मिलने वाली है, तो तुम बादशाह से क्यों भाग रहे हो? उस गरीब आदमी ने कहा कि भाई, कब्र का हाल मुर्दे को ही पता है, मैं मुर्दे की
ایک رات کی زندگی گزار کر آیا ہوں. صرف ایک بے زبان جانور کو گدھے کے ساتھ صرف 2 مرتبہ غلطی سے اور مجبوری سے میرے ہاتھ سے برا ہوا تو میں ساری رات سزا کاٹتا رہا, ساری رات میں کوڑے کھاتا رہا. میں یہ بادشاہت اور یہ دولت لے کر اس کا حساب کیسے دے پاؤں گا؟ مجھے نہیں چاہیے ایسی بادشاہت, ایسی ذمہ داری اور ایسی مال و دولت. میں لعنت بھیجتا ہوں. یہ کہہ کر وہ کمار سیدھا وہاں سے بھاگ گیا. میرے بھائیوں, بہنوں اور دوستوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اچھی طرح سے نماز پڑھتا ہو, کسی کی غیبت نہ کرتا ہو, اس کے اہل و عیال زیادہ ہو اور مال کم ہو, وہ جنت میں میرے ساتھ ایسے 2 انگلیوں کے جیسا یعنی قریب قریب ہم ہوں گے. اور ایک جگہ پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جنت میں مالداروں کی بنسبت فقراء کو یعنی غریبوں کو زیادہ دیکھا ہے. اور ایک جگہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فقراء مالداروں سے یعنی غریب مالداروں سے 500 سال پہلے جنت میں داخل ہوں گے. میرے بھائیوں, جو لوگ دنیا میں غریب ہیں, جن کو اللہ نے مال کم دیا ہے, جو ہلکے پھلکے ہو لیکن نماز روزوں کے پابند ہو, نیک ہو, برائیوں سے دور رہتے ہو, کسی کی غیبت اور چغلی میں نہ پڑتے ہو, ان کے جنت میں جانے کے زیادہ چانسز ہیں. اور مالداروں کو تو ان کے مال کا حساب دینا ہے, اپنے عہدوں کا حساب دینا ہے, اپنی تجوری کا حساب دینا ہے. انہیں حساب و کتاب کی ایک کٹھن گھاٹی سے گزرنا ہے. ٹھیک ہے, میں دعا کرتا ہوں کہ اگر کوئی غریب ہے تو اللہ تعالیٰ اسے غربت میں بھی جنت عطا فرمائے, اور اگر کوئی مالدار ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مالداری میں بھی اس سے ایسے نیک کام کروائے کہ وہ حساب و کتاب سے بچ جائے. ورنہ اگر حساب و کتاب لینے پر اللہ تبارک و تعالیٰ آ جائیں گے تو ایک گھوٹ کا کیا, ایک قطرے کا بھی ہم حساب دے نہیں سکتے. ٹھیک ہے, مجھے امید ہے کہ آج کی اس کہانی سے ہم کو ایک بہت بڑا سبق ملا ہوگا. تب تک میرے لیے, پوری امت کے لیے, پوری انسانیت, پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کی امن و شانتی کے لیے, ترقی انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بھائیوں, الحمدللہ اریبہ ٹورزم کا پہلا گروپ عمرہ کر انڈیا واپس لوٹ چکا ہے. تو جو لوگ عمرہ جانا چاہتے ہیں گروپ اور انڈیویجول شکل میں, آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. 15 فروری کو شب معراج کا گروپ انشاءاللہ اریبہ کا روانہ ہو رہا ہے. آپ اگر عمرہ جانا چاہتے ہو ہمارے ان نمبرات پر کانٹیکٹ کریں, ہم آپ کو عمرے کی پوری ڈیٹیل اور معلومات دیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آسان دین چینل کو ضرور وزٹ اور سبسکرائب کریں. لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے. اس میں آپ کو بہت سارے مسائل, فضائل, وظائف اور دین کی بیسک اور بنیادی معلومات ملے گی. اور آپ جو سوالات بھیجیں گے سنڈے کومنٹ باکس کے نام سے, ہم اس کو پک کر کے آپ کے جوابات آپ کی خدمت میں پہنچائیں گے. آپ ضرور وزٹ کریں.